पाकिस्तान बुनियादी तौर पर एक ज़राई मुल्क है। जामे पाकिस्तान से लेकर आज तक ज़राअत पाकिस्तानी मईशत का सबसे बड़ा शोबा रहा है। मजमूई कौमी पैदावार में ज़राअत का हिस्सा 21% और कुल मुल्क की अफरादी कुव्वत का 44% ज़राअत के शोबे से वाबस्ता है। ज़राई शोबे को खुराक और सनतों को खाम माल मुहैया करने के अलावा मुल्क के लिए सबसे ज्यादा ज़र मुबादला कमाने का बाइस भी रहा है, जिसकी बदौलत इस शोबे को मईशत की रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है। अगर हम मुशाहिदा करें तो कुदरत ने हज़ारों साल बरसगीर पाक व हिंद में कीमियाई खादों, मसनूई ज़राई अद्वियात और नहरी निज़ाम के बगैर हमारे किसानों ने मुख्तलिफ़ किस्म की न सिर्फ ज़बरदस्त फसलें पैदा की बल्कि उनके बीजों को भी महफूज किया, जो कि न सिर्फ इंसानों बल्कि तनव्वुअ हयात के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद थी। मगर 1960 की दहाई से सरमायादाराना ज़राअत के ज़ेर साया सब्ज़ इनकलाब के तहत ज़राई बैनुल-अक़वामी कंपनियों को मुसल्लत किया गया। याद रहे कि पाकिस्तान बनने से पहले ही नौआबादियाती दौर के साए तले पाकिस्तान में पहले ही जागीरदार तबका काबिज था, मगर सब्ज़ इनकलाब के तहत मुतारिफ करदा सब्ज़ इनकलाब की पॉलिसी ने न सिर्फ उन्हीं जागीरदारों को मजबूत किया बल्कि ज़राअत से वाबस्ता सरमायादारों के खुराक और ज़राअत पर कब्जे की राह को भी हमवार किया। मेरा नाम राजा मुजीब है। मैं पाकिस्तान किसान मजदूर तहरीक स्टीयरिंग कमेटी का मेंबर हूँ। हम पिछले 10 सालों से लोगों में जाके, किसानों में जाके, छोटे किसानों में, बेज़मीन किसानों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि ये जो कंपनियों के बीज हैं ये ना रखें, ये इसको ना उगाएं, ये आपके गले में पड़ जाएंगे, ये आपको नुकसान देंगे। मगर ज़्यादातर लोग इस बात को ध्यान नहीं देते क्योंकि रेडीमेड चीज़ों पे ज़्यादातर इन्हिसार है। कंपनियों का बहुत बड़ा कल्बा है। सनती ज़राअत, जो कि सरमायादारी की एक शक्ल है, जिसको सब्ज़ इनकलाब के ज़रिए मुतारिफ कराया गया, जिसके पूरी कायनात पर होने वाले मनफी असरात को मद्देनज़र रखते हुए हम ये बात वाज़ेह तौर पर समझ सकते हैं कि इसका फ़ायदा सिर्फ अमीर सरमायादार और बड़े जागीरदारों को हुआ। नतीजा में हमारी सदियों पुरानी बीजें नापैद होती गईं और जिससे किसानों के रोज़गार, आम इंसान की सेहत और मौसमियाती तब्दीली के हवाले से शदीद ख़तरात लाक हुए, जबकि दही आबादियों बेज़मीनी, बेरोज़गारी और मोहताजी के साथ साथ इंतहाई गुर्बत और बेबसी की ज़िंदगी जीने पर मजबूर हो गए। इन तमाम मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान किसान मजदूर तहरीक और रूट्स फॉर इक्विटी ने PKMT जज्बा फार्मर्स कोऑपरेटिव की बुनियाद रखी, जिसका मकसद एग्रो इकोलॉजी यानी कि देसी तरीके ज़राअत को फ़रोग़ देना है। इसे पायदार ज़राअत, माहौलियाती ज़राअत या कम बैरूनी मुदाखलत की ज़राअत भी कहते हैं और इसको लोगों के गिर्द घूमने वाली ज़राअत भी कहा जाता है। एग्रो इकोलॉजी खुराक पैदा करने का ऐसा तरीक़ाकार है जो कुदरती वसाइल को नुकसान पहुंचाए बगैर इसका बेहतरीन इस्तेमाल करता है। पायदार ज़राअत एग्रो इकोलॉजी के तहत ज़राअत को फ़रोग़ देने के लिए एक मॉडल बनाने की एक काविश है, जिसमें PKMT के 12 मेंबरान PKMT के मुख्तलिफ अज़ला में एग्रो इकोलॉजिकल बुनियादों पे जो है वो खुराक की पैदावार कर रहे हैं, खुसूसन गंदम और चावल। उसके अलावा कुछ दोस्त जो चाहें उसी ज़मीन पे सब्जियां भी उगा रहे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे ये गंदम और चावल उगाने के लिए इसका मकसद है। और इसी गंदम और चावल को जो कि एग्रो इकोलॉजी के तहत उगाई गई है, इसको कराची और पाकिस्तान की दीगर मार्केट में इस गंदम से बनाया गया आटा जो है वो उसको मार्केट करने की भी एक तजुर्बा करने की कोशिश की जा रही है। ये काविश जो है एक मॉडल सेट करने की है कि अगर हम पायदार बुनियादों पे ज़राअत करें, अगर हम एग्रो इकोलॉजिकल ज़राअत करें जिसमें मरबूत ज़राअत हो, माहौल को और इकोलॉजी को सामने रखते हुए ज़राअत हो, जो कि ऐसी ज़राअत जो कि ना आपके ज़मीन को नुकसान पहुँचाए, ना माहौल को नुकसान पहुँचाए, और उससे तैयार करदा जो खुराक है वो हमें तवानाई बख्शे, ना हमारा सिर्फ पेट ना भरे। PKMT जज्बा फार्मर्स कोऑपरेटिव का मकसद अवाम के लिए साफ और मुतवाज़न खुराक के साथ साथ
چھوٹے اور بے زمین کسانوں خصوصاً عورتوں کے لیے پائیدار روزگار، پیداواری وسائل پر مقامی آبادیوں کا مکمل اختیار و رسائی، خوراک و زراعت میں کسانوں کی خود مختاری اور کمپنیوں خصوصاً غیر ملکی دیو وہیکل کمپنیوں کے قبضہ سے نجات کی طرف ایک عملی مثال قائم کرنا ہے۔ 6 سال ہو گئے نے PKMT نال کام کرے نا تے دیسی طریقے تے کھیتی باڑی کرنی، درخت گرنے، کھیتی باڑی کرنی، گوبر ہے، جانور ہیں، بھیڑ بکری ہو یا بھئی وڈے جانور ہیں انہاں دی گوبر دی کوشش کرے نے، انہوں اچھے طریقے سے استعمال کرے نے، او دی اساں کھٹی کھانے۔ جڑا اس کھیتی باڑی کرے نے نا دیسی طریقے نال اے اساں بیاں نوں مشورہ دینے آ بھئی ایو کام کرو کہ میں آئی زہر تو بچو تے مرض تو بچو، جراثیماں تو بچو، ہر گل تو پاک رہو کہ میں آئی زہر نہ لو، پیسے سے خرچ تھیندا گھر دی زہر بناؤ۔ جڑے ساڈے وڈے کام کریندے ان آسان ہے، اس سارا کام وہی کراں۔ تو ہم پچھلے 2 سال سے جو ہے دیسی خوراک جو ہے اگا رہے ہیں اپنی زمینوں کے اوپر۔ پہلے تو ہماری اس میں جو ہے پیداوار تھوڑی کم تھی، لیکن اب بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ جو جدید زراعت تھی اس سے جو بیماریاں بڑھنے لگ گئیں، تو یہ تو ہم اپنے بڑوں سے بھی سنتے آئے ہیں کہ پہلے جو یہ بیماریاں اتنی نہیں تھیں، اب بیماریاں بہت بڑھ گئی ہیں۔ اس کا اپنی خوراک میں ہم خود اپنے ہاتھوں سے جو زہر استعمال کر رہے ہیں، وہاں زہر لگاتے ہیں، پھر وہی چیزیں اٹھا کے ہم خود کھا رہے ہیں۔ تو اس سے ہم کیسے نجات پائیں؟ اسی لیے ہم نے جو ہے آج ایک بار پھر سے ہم جو دیسی زراعت کی طرف جو بڑھ رہے ہیں، اور یہ تجربہ ہمارا کامیاب رہا ہے، اور ہمارا یہ مقصد ہے اس میں کہ ہم یہ دیسی جو زراعت کر رہے ہیں اس کو بڑے پیمانے پہ کریں، ہم پھیلائیں اس کو۔ لیکن یہ جو ہمارا کامیابی شروع کیا ہے نیا، تو انشاءاللہ ہمارا مقصد ہے کہ صاف اور متوازن خوراک پیدا بھی کریں، ہم خود بھی کھائیں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ اس کرۂ ارض کو بچانے کے لیے ایگرو ایکالوجی ہی ایک واحد متبادل ہے، اور یہ ہمارے برصغیر و پاک و ہند کی روایات کے بھی مطابق ہے۔ ہماری 1 ایکڑ پہ زمین ہے، اس میں ہم نے 3 ویرائٹیاں ڈالی ہیں، اور اس میں ہم نے گوبر کی کھاد اور جو بھی کمپوسٹ بھی بنایا ہے، اور اس میں ہم نے سبزیوں کے چھلکے، سیبوں کے اور جو بھی فروٹوں کے چھلکے سارے سکھا کر اس میں ہم نے ایک کھاد بنائی ہے۔ یہاں آتے ہیں ٹریننگ میں تو ہمیں یہ جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کنک ہی کیوں اگائیں، گندم کی فصل ہی کیوں اگائیں، ہمیں سبزیاں بھی اگانی چاہیے۔ ہماری گندم اب بہت اچھی ہوئی ہے، پہلے سے بہتر ہوئی ہے۔ پہلے گاؤں والے کہتے تھے کہ تم کیا کرو گے، تمہارا خرچہ ہی نہیں پورا ہوگا۔ ہم نے کہا نہیں، ہم کریں گے، لیکن پہلے بہت کم ہوئی تھی، اس دفعہ ہمیں بہت پتہ ہے کہ ہم بہت اچھی ہوئی ہے۔ یہ معاملہ انسان بامقابلہ قدرت کا نہیں، بلکہ قدرت میں انسان یا قدرت کے ساتھ انسان کا ہے، اور جب تک زمینوں کی منصفانہ اور مساویانہ تقسیم اور ساتھ ہی ساتھ وسائل پر عورتوں، چھوٹے اور بے زمین کسانوں، اس کے علاوہ مقامی آبادیوں کا اختیار و رسائی نہیں ہوتی۔ ہمارا اس کے پیچھے ایک اور مقصد یہ ہے کہ عام صارفین کو، کسان کو، لوگوں کو جو ہے، اور پاکستان میں خصوصاً صحت مند اور صاف خوراک لوگوں کو مہیا ہو۔ ہم سب کا ہے یہ نعرہ، ہم سب کا ہے